کہ اب اصل پاکستان بنے گا کراچی میں، اور ہم بتائیں گے کہ ہمارے آباء و اجداد نے کس پاکستان کے لیے 20 لاکھ جانوں کا نذرانہ دیا کہ ہر علاقے سے تعلق رکھنے والے جو یہاں بستے ہیں، جو مختلف زبانیں بولتے ہیں، جنہوں نے کراچی کو اون کیا، اور ہمارا نعرہ بھی آج یہی ہے جب ہم یوم تشکر منا رہے ہیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے ایک آزمائش مکمل ہوئی۔ چیزیں ہم سے چھینی گئی تھی، آج اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے واپس لے لی ہے۔ جناح کے پاکستان کے محافظوں، تمہاری عالی شان جناح گراؤنڈ میں واپسی تمہیں مبارک مبارک مبارک۔ کتنے سنگ میل ہیں جو ایک متحد منظم اور متحرک ایم کیو ایم نے 1 سال کے عرصے میں طے کیے۔ جس چیز کی کمی تھی وہ یکجہتی اور اتحاد، اور آج وہ یکجہتی بھی رنگ لائی ہے اور وہ اتحاد بھی الحمدللہ جو سما باندھ رہا ہے۔ آج 8 سال کے بعد جناح گراؤنڈ میں متحد منظم اور متحرک ایم کیو ایم کی واپسی ہوئی ہے۔ آج 8 سال کے بعد یہاں پہنچ گئے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آبادی بازیاب کرائی۔ مردم شماری میں اس مرتبہ 75 لاکھ، اللہ نے چاہا اگلی مردم شماری میں جو باقی 1.5 کروڑ بچے ہیں انشاءاللہ وہ بھی اگلی مردم شماری میں بازیاب کرائیں گے انشاءاللہ۔ کچھ ملنے کا سلسلہ شروع ہوا، ورنہ کراچی دیتا تھا، کراچی سے لیا جاتا تھا۔ پہلی بار کراچی کو کچھ ملنا شروع ہوا۔ 3 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں ملی ہمیں اللہ کے فضل و کرم سے، اور پھر اس کے بعد ایک عوامی گورنر ایم کیو ایم پاکستان نے دیا، اور 7 فروری کو ایک تعلیمی درسگاہ۔ ارے ہمارے آباء و اجداد کہ تحریک آزادی کا سفر بھی ایک تعلیمی درسگاہ سے شروع ہوا تھا، جامعہ علی گڑھ سے شروع ہوا تھا۔ یہ جامعہ علی گڑھ کے وارث ہی گورنر ہاؤس میں ایک جامعہ کراچی اور آئی ٹی کی ایک بہترین جامعہ بنا سکتے ہیں۔ 50,000 طلبہ اور طالبات، 10 لاکھ روپے کا کورس فری ایڈوانس آئی ٹی کا جب 1 سال میں کریں گے تو انشاءاللہ 10 لاکھ کی نوکریاں ان کی منتظر ہوگی۔ ووٹرز، ایم کیو ایم کے ووٹرز، اور آج اس گراؤنڈ میں جمع ہونے والے میری بہنیں، میری بیٹیاں، یہ
शायद 8 साल पहले भी अगर इस तरह का कोई इज्तिमा होता था तो उससे ये बड़ा इज्तिमा है। उसके हर इलाके से ताल्लुक रखने वाले जो यहाँ बसते हैं, जो मुख्तलिफ ज़बानें बोलते हैं, जिन्होंने कराची को ओन किया, और हमारा नारा भी आज यही है जब हम यौम तशक्कुर मना रहे हैं, अल्लाह के आगे सर्व सजूद हैं, शुक्राने अदा कर रहे हैं कि आज उसने हमें इस काबिल किया, ये मौका दिया कि हम MQM की, पाकिस्तान बनाने वालों की और उनकी सबसे बड़ी आबादी वाले शहर की अजमत को बहाल करे, एक एक शहरी की इज्जत नफ्स को बहाल करे, एक एक शहरी को, कराची को भी, कराची के शहरियों को भी, और इंशाअल्लाह पाकिस्तान के 25 करोड़ मजलूम, महरूम, महरूम आवाम को हर तरह की गुलामी और हर तरह की मोहताजी से निजात दिलाए। या कि अब असल पाकिस्तान बनेगा कराची में, और हम बताएंगे कि हमारे आबा व अजदाद ने किस पाकिस्तान के लिए 20 लाख जानों का नजराना दिया, किस पाकिस्तान के लिए हमने ट्रेनें कटवाई, काफिले रुकवाए, मेरी बहनों और बेटियों की अस्मतें कुर्बान हुई, हम बताएंगे। और जो हमें मुर्दा समझ रहे थे, आज उनके लिए भी, मेरी बहनें, मेरी बेटियां, छोटे छोटे बच्चे, आज उन्हें ये आईना दिखा रहे हैं, उन्हें ये उनकी औकात बता रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि मेरे 6 साथियों को इस इलेक्शन में शहीद किया, हमने तशद्दुद का जवाब तशद्दुद से नहीं, तशद्दुद का जवाब सब्र से, तहम्मुल से और बर्दाश्त से दिया। और तुम्हारी अपनी पॉलिसी के मुताबिक, तुम्हारी अपनी पॉलिसी थी ना कि डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज, तो हमने भी कहा डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज, और हमने फिर तुम्हारे बुलेट का जवाब, तुम्हारी बुलेट की ताकत का जवाब बैलेट की ताकत से दिया, और बैलेट बोल पड़ा कराची, बोल पड़ा कराची, जा गया कराची, अपने पैरों पर खड़ा हो गया। आज अल्लाह के फजल व करम से एक आजमाइश मुकम्मल हुई, कामयाबी हासिल करना शायद इतना मुश्किल ना हो, शायद इतना मुश्किल ना हो, लेकिन किसी कामयाबी को बरकरार रखना बहुत मुहाल और बहुत मुश्किल है। मुझे उम्मीद है कि जिस तरह तहरीकी साथियों ने, कारकुनों ने, जिम्मेदारों ने इलेक्शन में दिलो जान से मेहनत की, वोटर्स को निकाला, बैलेट पेपर तक वोट को पहुंचाया, और अपनी, हमारी, हम सबकी तंजीम और तहरीक की, कराची की, पाकिस्तान बनाने वालों के वकार को बुलंद किया।